मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, आज पूरे मुल्क के तूलो अर्ज़ में एहतजाजात, सदाए एहतजाज, रैलियाँ और मुज़ाहरात हो रहे हैं। किस बात के लिए? एक मलऊन आसिफ अलवी नामी इस्लामाबाद दारुल खिलाफा, दारुल हुकूमत एंड प्राइम मिनिस्टर की नाक के नीचे जुल्फी बुखारी, अली जैदी, फवाद चौधरी और इस तरह के हवारियों की ईमा के ऊपर इस बदबख्त ने, इस बेगैरत और बेजमीर इंसान ने हजरत अबू बकर के बारे में कुफर का फतवा लगाया। सोशल मीडिया के ऊपर इख्तिजाजात हुए, बकवास करते हुए कहता है ये जो मैं बात मिंबरे रसूल पे करने लगा हूं, इसके लिए इतना बड़ा जिगरा चाहिए। ये इतना बड़ा जो जिगरा है, इख्तिजाज शुरू हुए, सुकड़ते सुकड़ते इतना रह गया कि ये बात मैंने अबू बकर रज़ी अल्लाह के बारे में नहीं थी की, यजीद के बारे में की थी। ये बदजुबान और बदबख्त और बेगैरत तो हो सकता है, लेकिन जहन से और अकल से पैदल है, अवाम को बेवकूफ बना रहा है। कौन सी बतूल, कौन सी फातिमा यजीद के दौर में जिंदा थी? कौन सी फातिमा और बतूल यजीद के दरबार में जाके बागे फदक को मांग रही थी? ये सारी की सारी कहानी किस लिए गढ़ी गई कि ये जो माफिया मेरी सरपरस्ती और पुष्टपनाही कर रहा मुझे बचा लेगा। मेरे भाइयों, पाकिस्तान के अंदर अरसा दराज से ये गंदा खेल खेला जा रहा है। तौहीन रसालत कोई करे, पर्चे नहीं कटे जाते। कट जाए, गिरफ्तारियां नहीं होती। गिरफ्तारी हो जाए, 70 बरस बीत जाए, मुल्क के अंदर एक भी तौहीन रसालत के मुजरम को फांसी की सजा नहीं होती। ये खेल खेला जाता है। कानून हाथ में लेने के लिए मौलवी के ऊपर इल्जाम दीजिए, गादी खालद, गादी फैसल, गादी इलमदीन, शहीद मुमताज कादरी, इस तरह के लोग मौलवी पैदा करते। तुम्हारा कानून क्या करता है? वतन के अंदर कानून मौजूद है, अंबिया की तौहीन नहीं होगी। तुम जो तौहीन करे उसको फरार करवा देते हो। आसिया मलूना को जहाजों पे बिठा के फरार करवाया, अब्दुल शकूर कादियानी को करवाया। जुनैद हफीज मलून केस में क्या नहीं हुआ? उसके बाद अंबिया की तौहीन कोई औरत करे, पर्चा नहीं काटा जाता। मुकद्दसात की तौहीन हो रही, मस्जिदों की तौहीन आपके सामने रखे वाकयात। एजिटेशन, एहतजाज के बाद, वकाला और अदालतों के दबाव के बाद पर्चे काटे जाते हैं। क्यों डिले किया जाता है? क्यों कानून हरकत में नहीं आता? इन 6 माह में आपने देखा होगा कि मुकद्दसात की तौहीन हो रही है, शाइरिल्लाह की तौहीन हो रही है, अंबिया की तौहीन हो रही है, और इस बदबख्त ने अंबिया के बाद कायनात की सबसे अफजल हस्ती के बारे में बकवास की। पहला सवाल यह है, इस बंदे के ऊपर इस बकवास से कबल 11 पर्चे कटे हुए, इसको गुफ्तगू की इजाजत किसने दी? इसके ऊपर तो गुफ्तगू की पाबंदी थी। किसने सारे नोटिफिकेशन मुअत्तल करा के दारुल हुकूमत के अंदर इसको बकवास करने की इजाजत दी? किसने दी? एक माफिया है। खान साहब आंखें बंद करके बैठे रहे। जुल्फी बुखारी, अली जैदी ने जो करना होता है कर गुजरते हैं, और इसी के ऊपर बस नहीं। उसके बाद इसके ऊपर पर्चे मुल्क भर में मजीद हो गए। पहले 11 थे, 8-10 बाद में इस वाक्य के बारे में भी हो गए। कुल मिला के कितने पर्चे हो गए? 20। और सारे के सारे तौहीने सहाबा, तौहीने मुकद्दसात। ये जुर्म छोटा है, ये जुर्म मामूली है, ये जुर्म संगीन नौइयत का नहीं है। अभी खबरें मिल गई, जिस तरह आसिया मलूना को फरार करवाया गया, अब्दुल शकूर कादियानी को फरार करवाया गया, इस 20 मुकदमात के मुलजम को सरकारी सरपरस्ती के अंदर, प्रोटोकॉल के अंदर बरतानिया फरार करवा दिया गया। किसने करवाया है? फिर कहते हो ये कानून हाथ में लेते हैं, हम एहतजाज करें, हम ये नारा लगाए कि कानून हरकत में आए, अल्लाह के लिए कानून हरकत में आए, अल्लाह के लिए इसको पकड़ लो। ये फितना फसाद इंतशार फैलाना चाहता है। हम मुल्क को शाम, लिबिया, इराक नहीं बनाना चाहते। हम फिरकावरियत फैला रहे हैं। वो जो बकवास करके जिसको आपके वज़रा सरकारी सरपरस्ती में भगा रहे हैं, वो फिरकावरियत नहीं फैला रहे। आज आप अहले सुन्नत को मायूस करना चाहते हैं
کہ آج آپ ہمیں اس بات کے اوپر مجبور کر رہے ہیں کہ ہم یہ عقیدہ بنا لیں کہ پورے معاشرے کا ہر شیعہ صحابہ کو گالی دیتا ہے، کہ ہم اس بات کو سمجھنے میں مجبور ہو جائیں کہ یہ قانون اور یہ ضابطے، یہ نیشنل ایکشن پلان، یہ دہشت گردی ایکٹ، یہ 4th شیڈول صرف اہل سنت کے لیے ہے؟ ان کو کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ شیعہ ہمارے ساتھ معاشرے میں گھر کی دیوار کے ساتھ دیوار ملا کے رہتا ہے، کوئی لڑائی نہیں ہوئی، کوئی فتنہ نہیں پھیلا، لیکن فتنہ پھیلے گا اگر آپ کا قانون حرکت میں نہیں آئے گا۔ وہ مادر پدر آزادی کے جو نعرے تم نے باہر سے درآمد کر لیے، تم یہ سمجھتے ہو امریکہ میں کوئی امریکی ریاست کے خلاف یا جج کے خلاف بات کرے قانون حرکت میں نہیں آتا؟ تمہیں بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ مادر پدر آزادی کہیں پہ بھی نہیں ہے، تم نے صرف نام سنا، تم نے سمجھا ہر ایک کو بکواس اور بھونکنے کی اجازت دی، اصل آزادی ہے۔ اس ملعون کو ملک سے فرار نہیں تھا ہونا چاہیے، لیکن یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ اس ملعون کے فرار ہونے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ وطن عزیز ابو بکر صدیق کے جیالوں کا وطن ہے۔ یہاں پہ کوئی وہ بندہ نہیں رہ سکتا جو ابو بکر کی توہین کرے یا ابو بکر کی تکفیر کرے۔ اور ہم سے بات کرتے ہو، ہم کہتے ہیں مسلمانوں کی تکفیر کرنے والا کافر ہو جاتا ہے۔ ایک مسلمان کو کوئی کافر کہے، اگر اس نے غلط الزام لگایا تو خود کافر ہو گیا، ورنہ سامنے والا کافر ہو جاتا ہے۔ اگر ایک مسلمان کی تکفیر کے اوپر ہماری محنتیں ہیں، ان محنتوں کے اوپر اس طرح کے ذاکر پانی پھیرنا چاہتے ہیں، مسلمان کی تکفیر کی ہے، ابو بکر کی تکفیر، کسی ادنا درجے کے صحابی کی بھی کوئی تکفیر کرے نا، وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے، اجماع امت ہے۔ تو یہ تو افضل ترین صحابی کی تکفیر کر کے فرار ہو گیا ہے، اور آپ نے سیف پیسج دیا ہے، اور پھر آئے گا آپ کی سرپرستی میں آئے گا۔ آپ اس وطن کو شام، لیبیا اور عراق بنانا چاہتے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں معاشرے میں جو امن و امان اور سکون کی فضا ہے؟ 8 محرم کا دن ہے، اہل سنت احتجاج کر رہے ہیں، 9-10 محرم آنے والا تھا، آپ کو تو یہ معاملہ نیوٹرلائز کرنا چاہیے تھا۔ جلتی پر تیل پھینکنے کی بجائے، او خدا را کوئی حکومت میں ایسا ہے جو اس کے اوپر پانی پھینکے؟ کس کی حکومت ہے؟ کون سی حکومت ہے؟ آئین کے خلاف، قانون کے خلاف جو بندہ بات کرے اس کو پروٹیکشن، اور جو بندہ منبر سے، سڑکوں پہ، چوکوں اور چراہوں پہ یہ بات کہ اللہ کے لیے قانون حرکت میں لے آؤ، اس کو پکڑ لو، یہ جی بڑے متشدد ہیں، یہ جی بڑا احتجاج کر رہے ہیں، یہ جی بلا عذر۔ یہ فرار بھی اس لیے کروایا گیا ہے کہ اہل سنت کے احتجاج کو کنٹرول کیا جائے۔ تم نے فرار کروا دیا، کتنے فرار کراؤ گے؟ لا تحزن ان اللہ معنا، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو کہا تھا ہجرت کے موقع کے اوپر، غم نہ کرو، ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے۔ اہل سنت کو بھی میں یہی بات کہتا ہوں۔ ظاہر ہے ملک سے فرار ہو گیا، اس طرح کی ایجیٹیشن، اس طرح کے جلسے جلوس اور احتجاج کا اب مطالبہ گرفتاری کا تھا، وہ انہوں نے فرار کروا دیا۔ اب ان کی پلاننگ ہوگی، 10-12 محرم گزار کر دوبارہ پاکستان میں بلائیں گے، یہ چیک کرتے ہیں، یہ ٹیسٹ کرتے ہیں مسلمانوں کا ضمیر کتنا زندہ ہے، تو انہیں رسالت بھی خود کرائی جاتی ہے، توہین مقدسات بھی خود کروائی جاتی ہے۔ اگر نہیں کروائی جاتی بالفرض تو قانون حرکت میں کیوں نہیں آتا؟ ہمارا مطالبہ جائز نہیں ہے کہ قانون حرکت میں آ جائے؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ مولوی فتوے دیں اسی طرح کہ جو صحابہ کو کافر کے قتل کر دو؟ کیا یہ فتوے آپ چاہتے ہیں؟ ہم نہیں یہ فتوے دینا چاہتے۔ ہم معاشرے میں امن و سکون کے دائی ہیں، ہم تکفیر مسلم کے فتوے کے بھی خلاف ہیں، لیکن آپ تکفیر صحابہ والے کو اس طرح آزاد کرا کے فرار کروا دیں گے تو پھر لا محالہ کے رد عمل پیدا ہوگا۔ آپ سب ساتھی سوشل میڈیا کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس بارے میں اپنا صدائے احتجاج بلند کریں۔ اللہ کی قسم میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ سوشل میڈیا نہ ہوتا تو اہل سنت کی آواز کو تو آج مکمل طور پہ کچل دیا جاتا۔